बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। दोस्तों, पीर साहब एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। किसी भी किस्म की रकम बसूरत कर्ज़ किसी को मत दीजिएगा। आज का दिन आपके लिए इस हिसाब से बुरा है कि जो आज के दिन किसी को रकम कर्ज़ के लिए देंगे वो आपको वापस लेने में मुश्किल होगी। आज आपको कहीं से जो आपके पैसे रकम रुकी हुई थी वो मिलने का इम्कान है। मजमूई तौर पर आज का दिन आज अल्लाह के फजल से आपका बेहतर गुजरेगा। आपको मैं एडवाइस करूंगा कि या वहाबो या रज़ाको का विर्द करें। पीर साहब टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। सोर, आज आपके लिए बड़ा ही खूबसूरत दिन चढ़ेगा इंशाअल्लाह ताला। इस हिसाब से कि आप से जो आपके दोस्त नाराज़ थे या रिश्तेदार आपसे नाराज़ थे वो आज आपके साथ सुलह की तरफ हाथ बढ़ाएंगे। आपने उनके साथ सुलह का हाथ बढ़ाना है। और दूसरा ये है कि आज के दिन आप जो प्रॉपर्टी ख़रीदेंगे वो इंशाल्लाह आपके लिए बेहतर होगा। और अगर आप घर चेंज कर रहे हैं तो वो ज़रा सोच समझ के घर चेंज कीजिएगा। आज के दिन ज़रा सोच लें। मैं आपको या रकीबो या मुजीबो का एडवाइस करता हूँ, विर्द करें, अल्लाह आपके लिए बेहतर करेगा। पीर साहब जेमिनी बुर्ज जोज़ा के हवाले से बताइएगा। जोज़ा, शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन ज़रा टेंस से गुजरेगा। खुदा ना खास्ता किसी किस्म का अपनी शरीके हयात के साथ झगड़ा मत करें और लेन देन के मामले में थोड़ा सा आज मोहतात रहें। और लॉन्ग ड्राइव पे जाते हुए आपके लिए जो सफ़र है वो वसीला ज़फ़र होगा, बेहतर होगा इंशाअल्लाह ताला आपके लिए। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या मुजीबो या वदूदो का विर्द करते हुए घर से निकलें। पीर साहब कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। सरतान के जो लोग हैं उनके लिए आज का दिन, जो ख़ास तौर पे वकला हज़रात हैं या डॉक्टर हैं, उनके लिए आज का दिन अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए भी दिन बहुत अच्छा है और कारोबारी हज़रात के लिए भी आज दिन का आगाज़ अल्लाह के फजल से बेहतरीन होगा। आज कहीं से जो आपका लोन था या आपने कहीं पैसे जमा करवाए हुए थे उनसे आपको प्रॉफिट आना है, या आपके जो पैसे कहीं रुके हुए थे वो आपको इंशाल्लाह मिलने का इम्कान है। या रज़ा को या बासितों का विर्द करें, अल्लाह ताला आप पर अपना रहम करम और फजल फरमाएगा। पीर साहब लियो बुर्ज असद के हवाले से बताइएगा। मजमूई तौर पर दिन का आगाज़ थोड़ा सा टेंस के साथ होगा, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जो टाइम दिन का गुजरेगा आपके लिए कुछ अच्छी खबरें मिलने का इम्कान है। आज जो आप इन्वेस्टमेंट करेंगे वो आपके लिए अच्छी इन्वेस्टमेंट का दिन है आपके लिए। दूसरा ये है कि आपको मैं ये एडवाइस करूँगा कि रोड पे जाते हुए या रोड क्रॉस करते हुए थोड़ा सा एहतियात करें। नज़ला ज़ुकाम हो सकता है, कोई थोड़ी तबीयत टेंस में रहेगी। बाकी मजमूई तौर पे आपका दिन बेहतर नज़र आता है। मैं या मुजीदो या बाइसों का विर्द करते हुए घर से निकलें। पीर साहब विरगो बुर्ज सुमला के हवाले से बताइएगा। आप पिछले कई दिनों से अपने अंदर एक ऐसा खौफ लेकर घूम रहे हैं, उस खौफ से बाहर आएँ। खौफ लोगों से नहीं, अल्लाह के खौफ से डरना चाहिए। अल्लाह से कि जो है उसकी तरफ होना चाहिए कि हम गलत काम ना करें। जो आप ये सोच कर के आपने जो आपकी दोस्त थी जिसके साथ आपने कोई चीटिंग की थी या आपने कोई उसके साथ ऐसा ब्लंडर मारा था, वो आपके लिए बाइस तकलीफ़ है कई दिनों से। और दूसरा ये है कि आपके लिए आज का दिन ये मुझे ये बताता है कि आज के दिन अगर जो शादीशुदा लोग हैं उनके लिए दिन बहुत अच्छा है, और जो किसी नए रिश्ते में जाना चाहते हैं मंगनी वगैरह, उनके लिए दिन भी आज बहुत अच्छा है। या अव्वलो या आखिरों का आप विर्द करते हुए घर से निकलें और सदका दें। सदका बहुत बड़ी बरकत, अल्लाह के फजल से जब आप सदका देते हैं बहुत सारी बलाएं टल जाती हैं। पीर साहब लिब्रा बुर्ज मिज़ान के हवाले से बताइएगा।
آپ کے لیے آج کا دن بہت ہی خوشیاں لے کر آنے والا ہے. آپ کا کوئی درینہ دوست آپ کو مل سکتا ہے. آپ کا بیرون سفر ملک سفر جو ہے وہ آپ وسیلہ ظفر بن سکتا ہے. آپ شارٹ اور بڑا لانگ ڈرائیو پہ بھی جا سکتے ہیں آج کے دن. اور آج کے دن آپ کو کہیں سے آپ کی رکی ہوئی رقم بھی مل سکتی ہے. جب آپ کو رقم ملے تو آپ صدقہ ضرور کیجیے گا. صدقہ بہت ساری بلاؤں کو ٹالتا ہے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ یا رضا کو یا فتح کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. پیر صاحب اسکورپیو برج اکرم کے حوالے سے بتائیے گا. آپ کے لیے آج کا دن تھوڑا سا ٹینس ہوگا شروع میں، اور جو ٹائم گزرے گا آپ کو کوئی اچھی خبر ملنے کا اللہ کے فضل سے امکان ہے. آپ کو کوئی گڈ نیوز مل سکتی ہے اس حساب سے کہ آپ کے کوئی رکے ہوئے پیسے آپ کو مل سکتے ہیں. کوئی جو آپ کا بیمار دوست یا رشتہ دار تھا اس کی آپ کو صحت یابی کی خبر مل سکتی ہے. اور آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے نام یا حق کو یا وکیلوں کا ورد کریں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. پیر صاحب سیجیٹیریس برج کوست کے حوالے سے بتائیے گا. کوسٹ اور یہ جو شادی شدہ لوگ ہیں ان کے لیے آج کا دن کچھ بہتر نظر نہیں آتا. اپنی شریک حیات سے ناراض ہیں وہ جا کے اپنی سسرال میں یا اپنی شریک حیات کو منانے کی کوشش کریں. آپ کا بجٹ بہت دیر سے ڈسٹرب ہے. آج کے دن آپ اپنے بجٹ کو دوبارہ ریویو کر سکتے ہیں. آپ کے لیے پیسے بچ بھی سکتے ہیں، اور آپ کے کہیں سے جو رکے ہوئے پیسے ہیں وہ بھی آج آپ کو کہیں سے مل سکتے ہیں. مجموعی طور پہ دن اچھا ہے. یا وکیلوں یا کویوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں اور صدقہ دیں. صدقہ بہت ساری بلاؤں کو ٹالتا ہے. پیر صاحب کیپریکون برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا. آج بڑا ہی خوبصورت دن ہے آپ کے لیے. آج آپ جو کاروبار کریں گے، انویسٹمنٹ کریں گے یا کوئی پراپرٹی خریدیں گے، آج کا دن آپ کے لیے بہت اچھا ہے. آپ کسی چیز میں جلد بازی مت کریں. پہلے آپ جلد بازی کر کے بہت زیادہ نقصان اٹھا چکے ہیں. میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ آپ اپنا جنم سٹون ڈھونڈیں اور اپنا جنم سٹون ڈالیں اپنی ہاتھ پہ. وہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے گا. میں آپ کو ایڈوائز کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا اللہ ہو یا رحمانوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. پیر صاحب ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. بڑا ہی درمیانہ قسم کا دن آپ کے لیے چڑھ رہا ہے. بہت ساری ایسی الجھنیں ہیں جو آپ کے اوپر آپ کے ذہن پہ سوار تھیں، وہ ختم ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور آپ جس چیز پر ضدی ہوئے تھے اور دوست آپ سے ناراض تھے ان کو منانے کی کوشش کریں. آج کا دن اس حساب سے اچھا ہے. آپ لانگ ڈرائیو پہ جا سکتے ہیں، اور آپ جو آج انویسٹمنٹ کریں گے بڑی ہی سوچ سمجھ کے کرنا. بہتر خدا نہ خواستہ نہیں ہو سکتی. یا رقیبو یا مجیبوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا. پیر صاحب پائسیس برج حوت کے حوالے سے بتائیے گا. آج آپ کو کسی ایسی محفل میں بیٹھنا پڑے گا جہاں پر آپ کو منصف بننا پڑے. منصف بنتے ہوئے آپ نے کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرنا جو حق کے خلاف ہو. آپ نے حق کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. سیاستدان حضرات کے لیے آج کا دن بہت ہی برا دن ہے. کسی سے بحث نہ کریں، کسی سے لڑائی. اور جو خاص طور سیاسی ورکر ہیں وہ تھوڑا نہیں بلکہ بہت زیادہ محتاط رہیں. خدا نہ خواستہ بد نظمی کا ہو سکتا اندیشہ ہے. کوئی ہمیں بدگمانی ہو جائے آپ کے ساتھ یا آپ کے ہاتھ سے، خدا نہ خواستہ کوئی نقصان نہ ہو جائے. میں آپ کو ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام یا لطیفو یا خبیروں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں. بہت شکریہ پیر صاحب یہ سب بتانے کے لیے. جی ناظرین، پیر صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہماری کسی بھی بات کو شرک میں شامل مت کیجیے گا، اور ہمارے نئی دنیا میڈیا چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان ملائکہ حسین کو دیجیے اجازت. خدا حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم.